बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं सनाज और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। टीपू ट्रका वाले के बेटे को अमीर बलाज को बड़ी ही बेदर्दी से एक शादी की तकरीब में कत्ल किया गया और उसके बाद उनकी नमाज जनाजा अदा कर दी गई। उनके जो ख़ानदान के लोग हैं, बिलखुसूस उनकी वालदा, उनकी अहलिया और उनके 2 छोटे बच्चे हैं जो सोगवारान में उन्होंने छोड़े हैं। इंतहाई तकलीफ़ में उनकी वालदा हैं क्योंकि एक जवान मौत है और दूसरा अमीर बलाच की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, तो उन्होंने आखिरी जो कुछ बातें अपने भाई और अपने कज़िन्स के साथ की थी, वो यही थी उनकी कि वो एक आज़ाद ज़िंदगी गुज़ारना चाहते हैं, सुकून की ज़िंदगी चाहते हैं और इस तरह के इंटरव्यूज़ भी उनके सामने आए कि ये दुश्मनी जो है, ये कब ख़त्म होगी और वो अपने काम में आगे बढ़ना चाहते हैं। उन्होंने अपना कारोबार जो है कंस्ट्रक्शन का बिलख़ुसूस जो बिज़नेस था उसको काफ़ी वसी कर रखा था। इसी तरह ट्रांसपोर्ट का तो उनका ऑलरेडी काम चल रहा था जो उनके बाप-दादा से चल रहा था। लेकिन अब सवाल अपनी जगह पे ये है कि ये जो ख़ानदानी दुश्मनी है ये और कितनी जानें लेगी। चौथी इनकी नस्ल है जिसमें अब ये आ चुकी है ये दुश्मनी इनकी। क्या इसकी रोकथाम के लिए क्या किया जाएगा? और दूसरा सबसे बड़ा सवाल ये कि जहाँ पे ये तकरीब थी मार्की के अंदर मार्की की वीडियो सामने आई हैं, बड़ी दिल दहला देने वाली खौफ ज़दा करने वाली वीडियोज़ हैं। वहाँ पे लोग चीखो-पुकार कर रहे हैं, ख़वातीन रोती हुई, चीखें मारती हुई नज़र आ रही हैं वीडियो के अंदर। वो वीडियो मैं दिखा नहीं सकती, यूट्यूब की कुछ पॉलिसीज़ होती हैं इसलिए वहाँ पे कुछ लोगों को देखा जा सकता है जो नीचे गिरे हुए हैं, जिसको जहाँ जगह मिली है वो वहीं पे छुपा हुआ है, कोई लोग गाड़ियों के पीछे छुपे हैं, कुछ नीचे लेटे हुए हैं कि हमें गोलियाँ ना लग जाएँ। सो वहाँ पे भगदड़ मच गई थी जब फायरिंग हुई और ये पुलिस का वहाँ पे इंतज़ार किए बगैर ही जो अमीर बलाच के गनमैन थे साथ वो उनको गाड़ी में डाल के फ़ौरी तौर पे जनाह हॉस्पिटल ले गए थे। उनका कहना है कि अमीर बलाच तब साँसें ले रहे थे और आँखें भी खुली थी लेकिन वो बात कोई नहीं कर रहे थे और वो यही समझ रहे थे कि उनके कंधे वगैरह में शोल्डर्स में गोलियाँ लगी हैं। सो वो इस तरीके से जल्दी ठीक हो जाएँगे। कोई ऐसा मामला उनके ज़हन में नहीं था कि खुदा ना ख़ास्ता उनकी डेथ हो जाएगी। उनका कहना है कि वहाँ पे ऑल ऑफ सडन ये हमलावर 4 मसल्ह लोगों के साथ आया एकदम सामने और फिर चारों तरफ से फायरिंग हुई है। खौफनाक सीसीटीवी फुटेज सामने आई है, हर तरफ खून ही खून वीडियो के अंदर देखा जा सकता है। अमीर बलाच के जो भाई हैं वो खुद बता रहे हैं कि 4 हमलावर थे जिन्होंने चारों तरफ 3 दूर से फायरिंग कर रहे थे और एक बहुत करीब आके जिसने सेल्फी की बात की थी कि मैंने तस्वीरें बनानी हैं। सो उसने जो है वो करीब से गर्दन में और सीने में गोलियाँ मारी। इसके साथ-साथ उसने ₹5000 सलामी के तौर पे देने के लिए भी एक डाल रखे थे लिफ़ाफ़े में कि अगर पकड़ा गया वो पहले या इस तरह की वारदात करने से पहले किसी को शक गुज़र गया तो वो दिखाएगा कि वो शादी की तकरीब में शिरकत के लिए आया हुआ है। सो वलीमे की तकरीब ख़त्म होने पे ये जो शूटर्स हैं ये उसको तकरीबन बाहिर राहदारी की तरफ जाते हुए ही घेर लेते हैं और फिर ये चूँकि दुश्मनदार लोग थे अमीर बलात जो हैं वो काफ़ी डरते थे ऐसी चीज़ों से। उनके कज़न का और भाई का कहना है कि वो कहते थे कि मुझे हर तरफ से जो है वो घेरा हुआ है इन लोगों ने, जो दुश्मन है उन्होंने घेरा हुआ है। सो उस रोज़ जो है वो अपने जो उनके गनमैन वगैरह थे, उनकी गनें घर क्यों रखवा गए थे कि वो उनको वैसे तो साथ ले गए थे 8 से 9 लोगों को, लेकिन गन किसी के पास वहाँ पे नहीं थी और यहीं से फिर जो है वो काम खराब हुआ। देखा जा सकता है वीडियो के अंदर लोग पागलों की तरह भाग रहे हैं बाहर की तरफ और सिक्योरिटी गार्ड्स वगैरह जो वहाँ पे हैं कुछ जिनकी शादी की थी बिलख़ुसूस जो पुलिस ऑफ़िसर हैं, उनके जो सिक्योरिटी गार्ड्स वग़ैरह थे, वो वहाँ पे फायरिंग करते हुए फिर बाद में भी नज़र आ रहे हैं और लोगों में बहुत ज़्यादा खौफ़-ओ-हरास फैला हुआ है, हर तरफ फायरिंग हो रही है। फायरिंग की आवाज़ें इस वीडियो के अंदर आ रही हैं और लोग एक-दूसरे से पूछ रहे हैं कि अमीर बलात जो है वो कहाँ है? क्या उसको गोली लगी है? और फिर एक-दूसरे को बताया जा रहा है कि हाँ, उसको गोली लगी है और उसको ले गए हैं। अमीर बलाच की मैं बात करूँ पढ़ा-लिखा था, बाहिर टीपू ट्रका वाले जो थे उन्होंने उसको भेज दिया था, वो तालीम हासिल बाहिर से कर रहा था, फिर
2010 میں جب ٹیپو ٹرکاں والے کو مرڈر کیا گیا تو پھر امیر بلاچ جو ہے وہ واپس آ گئے یہاں، پھر انہوں نے شادی کی اور اپنی فرسٹ کزن کے ساتھ انہوں نے شادی کی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اپنے باپ کا جو کاروبار دیکھتے تھے اور یہ جو دشمنیوں والے معاملات تھے یہ بھی ساتھ ساتھ دیکھ رہے تھے۔ 2017 میں ان کے اوپر ایک پرچہ درج کروایا گیا تھا جس پہ کوٹ لاکپت جیل کے اندر ان کو بھجوایا گیا، جہاں پہ ان کے باقی جو دشمن ہیں یعنی کہ جنہیں سزائیں وغیرہ ہوئی ہیں وہ بھی کوٹ لاکپت جیل میں موجود ہیں۔ سو وہ ڈر رہے تھے، ان کا کہنا تھا کہ ایک انٹرویو میں کہ میں بہت زیادہ ڈرا ہوا تھا کہ مجھے کوٹ لاکپت جیل بھیج رہے ہیں اور وہیں پہ مجھے مار دیا جائے گا 2017 میں، لیکن پھر میں نے کسی طریقے سے کہہ کلوا کے اپنی سفارشیں وغیرہ ڈال کے اپنی جان چھڑائی، کیونکہ میں نے وہ گناہ کیا ہی نہیں تھا۔ سو یہ اس طرح کی ان کی دشمنی، ایک دوسرے پہ پرچے درج کروانا، ایک دوسرے کے اوپر جھوٹے پرچے درج کروانا، ایک دوسرے پہ فائرنگ کے الزامات لگانے اور پھر پرچے درج کروانا، یہ بڑے عرصے سے 30 سال سے چل رہا ہے۔ اور پولیس جو ہے، پولیس کے جو بالخصوص سینئر افسران ہیں، ان کی بھی ان سے بہت زیادہ دوستیاں ہیں، اور یہ جو پولیس افسران کی دوستیاں ہیں، کیا وہ ان دونوں پارٹیوں کے اندر کوئی اہم کردار ادا نہیں کر سکی ہیں کہ ان کو اکٹھے بٹھایا جائے، ان کی صلحیں کروا دی جائیں؟ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ دونوں پارٹیوں سے، یعنی جو گوگی بٹ اور تیفی بٹ کی پارٹی ہے اور ایک یہ ٹیپو ٹرکاں والے کی جو دوسری طرف پارٹی تھی، ان سے بہت سارے لوگوں نے فائدے اٹھائے ہیں، لیکن آج تک ان کی اس دشمنی والے معاملے کو کسی نے بھی سولو کرنے کی کوشش نہیں کی۔ اپنے اپنے مفادات اٹھا کے ہر کوئی پیچھے ہٹ گیا، اور دشمنی کی بھیڑ جو ہے یہ فیملی خود ہی دونوں آپس میں چڑھ رہی ہیں، ایک دوسرے پہ مقدمے بھی درج کرواتی ہیں۔ ظاہر ہے ادھر سے لوگ مرڈر ہوتے ہیں تو دوسری طرف سے بھی ہوتے ہیں، سو یہ ایک 30 سالہ دشمنی کا ایسا چیپٹر ہے کہ جو کلوز ہونے کا نام نہیں لے رہا ہے۔ اسی طرح اگر ہم سی سی ٹی وی کیمراز کی بات کریں تو سی سی ٹی وی کیمراز کی فوٹیج پولیس نے حاصل کی ہیں، جس میں واضح دیکھا جا سکتا ہے کہ ملزم 3 دفعہ امیر بالاچ کے پاس آتا ہے، شادی کی تقریب کے دوران ہی 3 دفعہ پاس آیا، لیکن امیر بالاچ کے بھائی اور گارڈ جو پاس کھڑے تھے انہوں نے اس کو سائڈ پہ کر دیا، لیکن دی اینڈ وہ پھر اس میں کامیاب ہو گیا۔ شاہ عالمی یا نارکلی وغیرہ دیگر ملحقہ جو علاقے ہیں وہ آج تقریباً زیادہ بند تھے، اور اب وہاں پہ بھی خوف و ہراس پایا جا رہا ہے۔ کیا لوگوں کا، یہ وہاں کے ایریاز کے لوگوں کا کہنا ہے کہ کیا پھر سے ایک دفعہ گینگ وار لاہور میں شروع ہونے جا رہی ہے؟ اور اسی طرح جو بالاچ ہے، بلاج کا بھی یہی کہنا تھا کہ یہ دشمنی جو ہے بالخصوص خاندانی، اس سے وہ جان چھڑانا چاہتے ہیں، لیکن شاید اسی کی بھینٹ انہوں نے چڑھنا تھا۔ اور گوگی بٹ، تیفی بٹ کی بات کریں تو ان کے اوپر جس طرح مقدمہ درج کیا گیا ہے، وہاں پہ ریڈ کیے گئے ہیں، لیکن وہ ابھی تک اریسٹ نہیں ہوئے، ابھی تک پولیس ویسے بتا نہیں رہی، 3 لوگ جو ہیں وہ ان کو اریسٹ کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے امیر بالاچ کی بات کریں تو 32 سال ان کی ایج تھی، اور 32 سال کی ایج میں وہ اس دنیا سے چلے گئے۔ ایک جوان نوجوان تھا جس کے خیالات کچھ اور طرح کے تھے کہ وہ دشمنیوں سے ذرا دور رہنا چاہتا تھا۔ اسی طرح یہ شادیوں کے اندر جو اس طرح کی وارداتیں ہو رہی ہیں کہ وہاں پہ بڑی بڑی شخصیت کو مرڈر کرنے کی، یہ چوتھا پانچواں لاہور کا ہی واقعہ ہے اس طرح کا ہو چکا۔ سو یہ بہت ہائی پروفائل شادی تھی، اور وہاں پہ سیکورٹی لیبس کیوں تھے، سیکورٹی کے انتظامات کیوں نہیں کیے گئے تھے، اور پھر پولیس کی موجودگی میں وہاں پہ کسی قاتل کا اس طریقے سے دندناتے ہوئے آنا اور اٹیک کر کے اپنے ٹارگٹ کو اچیو کرنا، یہ ایک اپنی جگہ پہ بہت بڑا سوال ہے۔ اور اس جو قتل کرنے آیا تھا اس کو یہ بھی پتا تھا کہ میں یہاں سے شاید واپس بچ کے نہیں جا پاؤں گا۔ تو یہ بہت سارے سوال ہیں جو اس قتل نے چھوڑے ہیں کہ کیا کوئی اندر کے لوگ، اس تقریب میں ہی کچھ لوگ موجود تھے کہ جو ملے ہوئے تھے، یہ بھی کچھ لوگ اس طرح کی بھی قیاس ہرائیاں جو ہیں وہ پھیلا رہے ہیں کہ کچھ اندر کے لوگ جو ہیں وہ اس معاملے میں ملے ہوئے تھے کہ جو آرام سے جو ہے وہ ٹارگٹ اچیو کیا گیا ہے۔ سو انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، ابھی مزید اس کی جو اپڈیٹس آئیں گی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے شیئر کروں گی۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔